अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज पे कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ मिसबाह लगारी। नाज़रीन, महंगाई और इससे जुड़े मसाइल ने हर शुबाए जिंदगी को मुतासर किया है और उसके खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा के कई शहरों में एहतजाज और मुजाहरे नजर आते हैं। और अब खबर ये आई है कि मौजूदा हुकूमती पॉलिसियों से कारखानादारों को दरपेश मसाइल और मुश्किलात के खिलाफ इंडस्ट्रियलिस्ट एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा ने 28 सितंबर को सड़कों पर निकलने की कॉल दे दी है। ऐसा क्या हुआ है कि इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी मुजाहिरों पर मजबूर हो गए हैं। इस सिलसिले में आज न्यूज पेशावर के सीनियर रिपोर्टर शहाबुद्दीन ने पेशावर इंडस्ट्रियलिस्ट एसोसिएशन के सदर मलिक इमरान इसहाक से बात की है और पूछा है कि ऐसे क्या मसाइल हैं जिनके खिलाफ आप सड़कों पर आने पर मजबूर हो गए हैं। जी शहाबुद्दीन। जी, आज हम बात करेंगे कारखानों पे, कारखानों को दरपेश मसाइल पर। यानी इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी कारखाने हैं वो ज़बूं खाली का शिकार है। कहीं पर पहले से बड़े मसाइल का शिकार थे, लेकिन जो रही कहीं कसर थी वो कोरोना ने पूरी कर दी। और फिर भी हमारे कारखानादार, जब हमारी उनसे बात होती थी तो ज्यादातर हमारे खैबर पख्तूनख्वा के कारखानादार हुकूमत की पॉलिसियों से खुश नजर आते थे। किसी भी मुल्क के कारखाने मजबूत हो, कारखानादार खुश हो, कारखानों में काम करने वाले मजदूर खुश हो तो उस मुल्क की मईशत भी मजबूत होते हैं। हमारे साथ मौजूद है इंडस्ट्री एसोसिएशन पेशावर के सदर मलिक इमरान इसहाक साहब। मलिक साहब, कौन सी ऐसी बात हो गई? आप लोग तो बहुत ज्यादा खुश थे हुकूमत की पॉलिसियों से, अचानक ऐसी कौन सी बात हो गई कि आप लोग भी नाराज हो गए? सबसे पहले जी आज टीवी का शुक्रिया, आप आए, आपने टाइम दिया। बेसिकली जी जब बजट अनाउंस हुआ था तो वो वफाक का बजट आपको पता है कि पहले अनाउंस होता है, सुबह फिर कुछ दिनों के बाद अपने अपने बजट पेश करते हैं। जब ये बजट इन्होंने अनाउंस करना था, इनसे पहले हमारे पास एक दो मिनिस्टर्स थे जिन्होंने वादा किया था कि जी आपके जो मुतालबात हैं इंशाल्लाह इस बजट में जब हम अनाउंस करेंगे इसमें हम उनको ख़त्म कर देंगे। लेकिन फिर उन्होंने मिनिस्टर्स बदल दिए, प्रोविजनल मिनिस्टर्स काफ़ी रद्दोबदल हुआ, उसकी वजह से वो चीज़ वहीं पेंडिंग होगी और इन लोगों ने उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं किया। उसके बाद जी जब हम लोगों ने दोबारा फिर उसको पुटअप किया, कोशिश की, जिसमें मैंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खुद मैंने उनको लेटर लिखे, मैंने उनके ऑफिस में भी काफ़ी कॉल्स की, उनके स्टाफ को भी बताया कि जी इंडस्ट्रियलिस्ट कम्युनिटी अभी बहुत परेशान है। सिर्फ पेशावर नहीं, हातार इंडस्ट्रियल स्टेट, गदून इंडस्ट्रियल स्टेट, नौशहरा इंडस्ट्रियल स्टेट, सब लोग बहुत परेशान हैं। उसमें कुछ वजूहात हमने उनको लिखी थी कि जी ये प्रॉब्लम्स हैं, आप हमें टाइम दें, हमसे आप मिलें, हम चाहते हैं कि हम आपके साथ बैठ के मसले हल करें। वो ये चाहते हैं कि जो हम लोगों ने डिसाइड कर लिया है हम लोगों को वो मानना पड़ेगा, जिसके लिए वो मुख्तलिफ तरीके से डिपार्टमेंट्स वाले जो इंडस्ट्रियल स्टेट्स में छापे मार के लोगों को हैरास कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने टारगेट अपना पूरा करना होता है। हम सूबे के जितने इंडस्ट्रियल स्टेट हैं उन सब के सदूर हम इकट्ठे हुए, हम सब लोगों ने कहा कि जी अब हमें क्या करना चाहिए कि हम तो तकलीफ पे आ गए हैं, हम लोग अभी इस पोजीशन में आ गए, हमें कारखाने बंद करने पड़ेंगे। क्योंकि हम लोग क्या कर सकते हैं कि जब हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, इतनी महंगाई हो गई है, कोविड की सिचुएशन है, उसके बावजूद हम लोगों को रोजगार दे रहे हैं, हम टैक्सेस पे कर रहे हैं, रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, करोड़ों अरबों रुपए की यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स हमने की हुई है। और अगर हमारी इज्जत नहीं करते हैं, हमारी बेइज्जती करते हैं और हमें वैल्यू नहीं करते, हमारी बात नहीं सुनते हैं और बैठते नहीं है, मसले का हल नहीं निकालते हैं, तो इस तरीके से हम लोगों को क्या करना चाहिए? तो ये हमारा बहुत बड़ा मसला जो कि हम लोगों ने फाइनेंस मिनिस्टर साहब, मशीर इंडस्ट्रीज के साथ, सबके साथ हम लोगों ने मीटिंग्स भी की, लेटर्स भी लिखी, उनको बताया भी, लेकिन वो हमारी नहीं सुन रहे। दूसरा प्रॉब्लम हमारा है जी कैपरा। अब कैपरा जी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा हमसे ये चाहती है कि इंडस्ट्रीज जो सर्विसेज हासिल करते हैं अपनी इंडस्ट्रीज के लिए बाहर से, उनके ऊपर हमें वो बनाना चाहते हैं विद होल्डिंग एजेंट्स। ये हमारा काम नहीं, ये तो हुकूमत का काम है। आप उनको रजिस्टर्ड करें, आप उनके साथ डायरेक्ट हो, हमारा काम तो नहीं है। हम तो आपके ऑलरेडी जो चीजें हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में हम लोग मसरूफ हैं, हम वो मामला करें। अब एक्स्ट्रा बर्डन जो आपका काम है वो आप हमारे ऊपर क्यों डाल रहे हैं? इस डिपार्टमेंट का काम है। हमने इसके मुतालिक जो है जी काफी बातचीत उठाई, आवाज उठाई, सब कुछ किया, लेकिन इस पर भी हम लोग तैयार नहीं है हमारे साथ बैठने के लिए, हमें हमारे साथ टाइम ही नहीं दे रहे। ईपीए एक डिपार्टमेंट है जी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर आता है। मैं पहले भी इनको ये बताया कि जी हम आपकी जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने के खिलाफ नहीं है, लेकिन कुछ सरकारी डिपार्टमेंट्स जो हैं ईपीए वाले ही वो आ जाते हैं,
40 بندہ ساتھ لے کے پولیس والا, 7-10-12 گاڑیاں ہوتی ہیں, اسسٹنٹ کمشنر ساتھ ہوتے ہیں, وہاں انڈسٹریز کے اندر ڈائریکٹ ریڈ کرتے ہیں, جس میں وہاں پہ کارخانے داروں کو بھی ہراس کیا جاتا ہے. پرزنرز کی گاڑی جی آتی ہے, ہمارے پاس ویڈیو ایویڈنسز ہیں. تو سر ہم تو کرمنل نہیں ہیں, ہم تو کارخانے دار ہیں, ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں, ہم لوگ روزگار دے رہے ہیں لوگوں کو, ہم تو حکومت کی شانہ بشانہ چلنے کے لیے تیار ہیں, لیکن یہ ہماری بے عزتی ہو رہی ہے. جی عمران اسحاق صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو پراپرٹی ٹیکس آپ نے بتایا, کیپرا کے جو ہے نا یہ جو پالیسی آپ نے بتائی, پھر جو ہے نا کہ وہ زیادتی کر رہے ہیں, ساتھ ہی ای پی اے کا یہ ڈپارٹمنٹ تو پہلے سے موجود ہے, جس وقت سے آپ ہیں اس وقت سے یہ لوگ بھی ہے, یہ ادارے بھی ہیں. تو پہلے کیا تھا اور اب پہلے یہ چیزیں تھی کہ نہیں, اب یہ نئی چیزیں انٹروڈیوس کرا رہے ہیں اور آپ پہ امپوز کر رہے ہیں کوئی نئی چیزیں؟ اس طرح ہے جی کہ یہ ڈپارٹمنٹ سارے پہلے تھے. جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن جو کہ پراپرٹی ٹیکس کو ڈیل کرتی ہے, پراپرٹی ٹیکس پہلے بھی تھا لیکن وہ انڈسٹریز کے اوپر نہیں تھا, وہ ایگزمپٹڈ تھی. اربن ایریاز کے اوپر تھا, انڈسٹریز کے اوپر نہیں تھا, وہ انڈسٹریز کے اوپر وہ نہیں تھا. اب انہوں نے کہا کہ جی ہم لوگ آپ کو انڈسٹریز کے اوپر کر کے دیتے ہیں, جو کہ غلط ہے, جو کہ ابھی انہوں نے نیا لاگو کیا ہے, نیا چیز چالو کی ان لوگوں نے. کیپرا جو ہے جی, کیپرا کا یہ انہوں نے ابھی نیا ڈپارٹمنٹ بنایا ہے جس پہ ان لوگوں نے یہ ود ہولڈنگ ایجنٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ نئی چیز ہے. ای پی اے جو ہے جی پہلے تھا, تو جب پہلے تھا تو اس وقت ان لوگوں نے کارخانوں کو یہاں پہ کیوں لگنے کی اجازت دی؟ ٹھیک. اور عمران صاحب صاحب یہ بتائیں کہ اب ہمیں تھوڑا سا یہ پشاور کی انڈسٹری اسٹیٹ اور حیدر آباد کا جو انڈسٹری اسٹیٹ ہے جہاں پر اس وقت ہم موجود ہیں, اور ساتھ ہی جو دوسری صوبے کی انڈسٹری اسٹیٹ ہے, اس کے بارے میں بتائیں کہ اب صورتحال کیا ہے کارخانوں کی؟ سر میرے ساتھ سارے صوبے کے انڈسٹری اسٹیٹ کے صدور آئے تھے, جس میں ان سب لوگوں کو, جس طرح میں اگر اپنے انڈسٹری اسٹیٹ کے حیدر آباد کی بات کروں, 500+ کارخانے یہاں پہ ہیں, جس میں سے اگر میں آپ کو ایکچوئل پوزیشن بتاؤں, جس میں سے 250 کارخانے وہ ہیں کہ جو بہت مشکل سے ابھی رننگ میں آئے ہوئے ہیں اور بالکل ہینڈ ٹو ماؤتھ ابھی چل رہے ہیں, بہت مشکل سے سروائیو کر رہے ہیں. باقی کارخانے ایسے ہیں کہ جو کہ ابھی اپنی 25% پروڈکشن پہ آ گئے اور وہ تو بند ہونے کے لیے تیار ہیں, جس میں سے ابھی 12-14 کارخانے آ کے ای پی اے نے آ کے سیل کر دی ہیں. یہاں پہ جتنے صوبے ہیں وہاں پہ جن کو بجلی کا مسئلہ ہے, نوشہرہ میں بجلی نہیں ان کو پوری مل رہی, لوڈ ہی نہیں مل رہا, وہ جنریٹرز پہ چلا رہے ہیں, کتنا ڈیزل استعمال کریں گے, قیمت آپ دیکھیں جی آج تیلوں کی کل انہوں نے بڑھا دی ہے, کہاں سروائیو کر سکتے ہیں؟ تو انڈسٹریز 80% سے زیادہ وہ افغانستان پہ بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں, وہاں بھی چیزیں بیچتے ہیں, دوائیاں جاتے ہیں, دوسری چیزیں سیمنٹ جاتے ہیں, سریا جاتا ہے, کافی ساری چیزیں یہاں سے جاتی ہیں. تو اس کے وجہ سے یہ حالات کی وجہ سے کچھ اثر پڑا ہے, وہ کہ وہ تجارت تو جاری ہے. افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہونا بہت ضروری ہے. جب افغانستان کے ساتھ حالات اچھے تھے, خیبر پختونخوا اسپیشلی یہاں سے جی بہت سارے لوگوں نے اپنی پروڈکشن ڈبل کی تھی, ایکسپورٹس کے ریشوز ہمارے بہت اوپر چلے گئے تھے. لیکن جب حالات خراب ہوئے اس کی وجہ سے جو پروڈکشن ہماری ڈبل ہوئی تھی وہ سنگل ہو گئی. ابھی بھی اگر افغانستان کے ساتھ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انڈسٹری بوسٹ کرے تو افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہونا بہت ضروری ہیں. دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے فیصلے اچھے ہونا بہت ضروری ہے, جس سے ہماری انڈسٹری بہت بوسٹ کرے گی. جی 28 ستمبر سے آپ لوگوں نے نکال دی ہے کہ سڑکوں پر آئیں گے, تو اس سلسلے میں حکومت کی طرف سے کوئی رابطہ یا آپ لوگوں کی طرف سے کوئی رابطہ, کوئی اسی طرح کچھ ہوا ہے؟ دیکھیں جی میں اپنی سطح پہ ابھی بھی کوشش کر رہا ہوں اور ہم تو تیار بیٹھے ہیں. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ صاحب جو کہ ہمارے منسٹری آف انڈسٹریز کا پورٹ فولیو بھی ان کے پاس ہے, وہ ہمارے منسٹر بھی ہیں, وزیر اعلیٰ بھی ہیں. ہم نے یہ آواز ان تک پہنچا دی ہے میڈیا کی طرف سے اور بہت سارے لوگوں کی طرف سے. اب ان تک آواز پہنچ گئی ہے, سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہم سے رابطہ کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہوں گے شاید کہ ہم ان کو پریشر ڈال رہے ہیں. بیسیکلی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں اور مسئلے حل کریں, ہماری سنیں. ابھی تک ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. 28 تاریخ تک ہم لوگ انتظار کر رہے ہیں. ہم لوگ پھر بیٹھیں گے اور ہم نے جو ہڑتال کا اعلان کیا ہے سارے انڈسٹری اسٹیٹ صوبے کے جی ایک پیج پہ ہیں, ایک ہی فیصلہ انہوں نے کیا ہے, ہم اپنی لیبرز لے کے ہم لوگ اپنے روڈ بند کریں گے. تو یہ کوئی ٹوکن ہڑتال ہوگی کہ یا آپ لوگ کارخانے بھی بند کریں گے؟ نہیں, ہم کارخانے بھی بند نہیں کر رہے, ہم اپنی لیبرز لے کے آ کے احتجاج کریں گے. بہت شکریہ عمران اسحاق صاحب کہ آپ نے ہمارے ساتھ بات کی اور ہمارے ناظرین سے آپ نے تفصیلاً بات کی کہ امید ہے کہ 28 تاریخ تک ابھی کافی دن ہے, تقریباً 7-8 دن ہے, تو اس میں حکومت ان کے ساتھ رابطہ کر کے اور افہام و تفہیم کے ساتھ ان کے مسائل کو سن کے اور ان کے لیے ایک راہ نکالیں گی. ٹھیک ہے, شہاب الدین نے بھی ہمیں تفصیلات سے آگے کیا ہے. کامران علی نے بھی کچھ مزدوروں سے بات کی ہے, ان کا کیا کہنا تھا یہ بھی آپ کو بتائیں گے. لیکن یہاں وقت تو ایک بریک کا, آپ دیکھتے رہیے آج پاکستان کی آواز.
वेलकम बैक नाज़रीन। सनत के शोबे से वाबस्ता अफराद में जहां एक तरफ इंडस्ट्री मालिकान है, वहां मजदूर भी इस इंडस्ट्री के रीढ़ की हड्डी की तरह। यही वजह है कि इंडस्ट्री को दरपेश मसाइल मजदूरों के लिए मुश्किलात और परेशानी का सबब बनते हैं। इसीलिए आज उसके नुमाइंदे कामरान अली ने बात की है कुछ मजदूरों से। मजदूरों का क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। जी कामरान। जी बिल्कुल, प्रोग्राम आज पाकिस्तान की आवाज में हम आज खैबर पख्तूनख्वा में इंडस्ट्रीज के हवाले से बात करेंगे। अगर हम देख ले तो किसी मुल्क की मईशत के लिए इंडस्ट्रीज जो है वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लेकिन अगर फिर हम देख ले तो इसी इंडस्ट्री को चलाने के लिए मजदूर और वर्कर होता है, और अगर ये मजदूर और वर्कर काम छोड़ दे तो ये इंडस्ट्री स्टप होकर रह जाएगी। इसलिए हम आज पेशावर के हयाताबाद में इंडस्ट्रियल स्टेट आए और वर्कर्स और मजदूर से उनके मसाइल के हवाले से बात करेंगे कि उन्हें क्या क्या मसाइल दरपेश है। तो इस वक्त हमारे साथ वर्कर्स मौजूद है और उनसे बात करेंगे। सबसे पहला सवाल ये कि किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई ये उस आदमी से पूछे कि जो पौधा लगाते हैं, फिर उसको पानी देते हैं, बड़ा होता है, फल देते हैं, तब जाके वो सालों साल लग जाते हैं। इसी तरह छोटा सा भी सेटअप लगाए ना तो उसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है कोई सोच नहीं सकता। मैं 2010 से ये काम कर रहा हूँ शॉपिंग बैग का, और 2017 में जब इन लोगों ने नया कानून बनाया कि जी शॉपिंग बैग में जी आपने केमिकल डालने हैं, हमने उस पे भी इसी तरह जैसे गवर्नमेंट ने कहा उस तरह मैंने अमल किया। फिर उसके बाद इन्होंने जो है ना वो शॉपिंग बैग पे भी पाबंदी लगा दी, हमने उसको भी फॉलो किया। अभी हम लोग जो है ना शॉपिंग बैग बना रहे हैं, जो हुकूमत के उसके मुताबिक है ना, हम जो कानून के मुताबिक जो जो चीजें हैं हम लोग वो बना रहे हैं, और कोई ऐसी चीज नहीं बना रहे कि जो मेरी समझ और जितना मैं इनको समझता हूँ EPA वालों को, क्योंकि हम लोग 2-3 साल से इनके साथ टच हैं। लेकिन ये अभी लास्ट जो है ना 31 अगस्त को आए हैं, और साथ में एडमिनिस्ट्रेशन में AD असिस्टेंट एडिशनल कमिश्नर साहब थे, आए हैं और मशीनरी सारी बंद कर दी है, शट डाउन करा दी है, और कहते हैं जी बस वर्कर जितने थे सबको बाहर निकाला है और लाइन भी बंद कर दी है। ओके, मैंने कहा यहाँ पे सर अगर कोई वायलेशन हो रही है, कोई गैर कानूनी को काम हो रहा है तो मुझे बताएं। तो इस हिसाब सिर्फ एक ही बात के रिपीटेडली कह रहे थे, ऊपर से ऑर्डर है और ऊपर से ऑर्डर है। हम लोग के इतने गए गुजरे, हम लोग क्रिमिनल्स हैं, हमें इस तरह ट्रीट किया जाता है जैसे हम लोग ड्रग डीलर्स हैं या क्रिमिनल हैं। हम लोग इतने गंदे लोग हैं, एक तो हम लोग हजारों लाखों लोगों को रोजगार देते हैं और हमें इस तरह ट्रीट किया जाता है। चाहिए तो इनको ये है कि जो लीगल प्रोसीजर है कि इनको चाहिए कि सबसे पहले नोटिस करें, साथ में हमारी जो एसोसिएशन है या स्टेट के जो हेड हैं उनके अप्रोच करें, उसके बाद जो है एक्शन लें। फिर हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा कि हम लोग कह रहे हैं कि ये लोग गैर कानूनी काम कर रहे हैं। जब कोई फैक्ट्री इंडस्ट्री सील की जाती है तो वर्कर के लिए कितना मुश्किल होता है? मेरा ख्याल है उसके लिए मौत शुरू हो जाती है उस दिन से। जाहिर बात है कि आपकी आमदनी नहीं है तो आप क्या करेंगे। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने इनकी बात सुनी, एक और वर्कर भी हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करते। ये बताए कि कोरोना की वजह से काफी इंडस्ट्रीज को नुकसान उठाना पड़ा, उधर ये वर्कर जो है वो भी काफी मुतासिर हुए, तो कोरोना के दौरान कौन से मसाइल से आप शिकार रहे? जी, जिस तरह सबको पता है कि कोरोना की वजह से जो है मार्केटें भी सारी बंद रही है, इस तरह जो है फैक्ट्रीज सारी जो है बंद पड़ी थी अभी तक। तो जाहिर बात है जब फैक्ट्रियां बंद है, मार्केटें बंद थी, तो जो जितने भी वर्कर्स है तो वो भी फारिग थे। लेकिन बावजूद इसके हमने जो है वर्कर्स को जो है वो फारिग करने नहीं दिया, बल्कि जितना भी हमसे हो सका एकोमोडेट हमने किया, उनको चलाया। लेकिन जिस तरह भी 14-15 दिन हो गए फैक्ट्री हमारी जो है वो सील पड़ी हुई है, तो लाजिम बात है वर्कर्स भी जो है वो फारिग है और इसी दिन का इंतज़ार कर रहे कि कब जो है उनका जो है सोर्स ऑफ इनकम जो है वो स्टार्ट होगा और उनको हम फ़ोन करेंगे, बुलाएंगे। हुकूमत ने 21,000 माहाना उजरत कम से कम रखी है, वर्कर किस तरह 21,000 में अपने अखराजात पूरे करेंगे? सर बहुत मुश्किल है, क्योंकि इन्होंने 21,000 रुपये जो पे जो है वो मुख्तस किए, लेकिन आज के हिसाब से अगर देखा जाए तो सब कुछ जो है वो बहुत महंगाई आ चुकी है और सब कुछ जो है वो बहुत महंगा है। लेकिन वर्कर्स को जो है गुजारा करना बहुत मुश्किल पड़ रहा है, लेकिन फिर भी जो है वो
کر رہے اپنی محنت جتنا ہو سکی، کیونکہ گورنمنٹ یا ان کے ساتھ تو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کوئی ایسے اقدامات اٹھا رہی ہے کہ اس سے ورکر کی جو بہتری وہ لائی جا سکتی ہے؟ بس ابھی تک تو ہمیں یہی آگے دیکھ رہے، یہی فیوچر ہم نے کہا کہ ابھی تک جو ہے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، ابھی صحیح ہو جائیں گے، نئی حکومت آئی ہے، نئی پالیسیاں لے کے آئیں گے، کام سیٹ ہو جائے گا۔ لیکن جتنا بھی ابھی انہوں نے ٹائم گزارا ہے تو بالکل نا امید کیا ہے نا لوگوں کو، عوام سارے جو ہے وہ ان سے خوش نہیں ہے۔ ایک تو جو عوام کی ضرورت ہے وہ جو ہے ان کی خوراک، رہائش اور سب کچھ یہی ہے، لیکن انہوں نے سب کچھ بہت مہنگائی کر کے جو ہے عوام کا جو ہے بیڑا غرق کیا۔ جی بالکل، جس طرح آپ نے ان کی بات سنی، ہم آگے جائیں گے دوسری فیکٹری کی طرف اور وہاں پر بھی ورکرز کے ساتھ بات کریں گے کہ انہیں کیا مسائل درپیش آ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ اب ہم چیک بورڈ کی ایک فیکٹری ہے وہاں پر آئے ہیں اور ہمارے ساتھ چند مزدور موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا جی، یہ بتائیں کہ سوشل سیکیورٹی کے لیے مالک کو باؤنڈ کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کی طرف سے کنٹریبیوشن دے، تو کیا آپ کا مالک کو کنٹریبیوشن پے کر رہا ہے؟ جی بالکل کر رہے ہیں۔ تو پھر جو سوشل سیکیورٹی کے لیے انسٹیٹیوٹ ہے ان کی طرف سے آپ کو کچھ مراعات فیسلٹی بھی مل رہی ہے یا ویسے ہی جمع ہو رہا ہے؟ وہاں پر تو ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا ہے۔ جس وقت بھی ہمارے ساتھ کوئی ایمرجنسی مسئلہ پیش آتا ہے تو ہم لوگ جاتے ہیں تو وہ ہماری بات ہی نہیں سنتے، وہ ایسے کہتے ہیں کہ 1 مہینے کے بعد آ جاؤ، یہ آ جاؤ۔ ایمرجنسی میں جو مسئلہ بنا ہوا ہے اس پہ وہ کوئی توجہ نہیں کرتے۔ تو وجہ کیا بتائی جاتی ہے، کیوں نہیں پے کر رہے آپ؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ یہ مسئلے ہیں، یہ کر لیں، آپ یہ لیں، ڈاکومنٹس کلیئر کروائیں۔ اس طرح سے جو ہے نا وہ اپنا ٹائم گزار کے ہمیں فارغ کر رہے ہیں۔ ڈاکومنٹس تو کلیئر کرنے پڑتے ہیں، تو اگر ڈاکومنٹس کلیئر نہ ہو تو پھر تو وہ پے نہیں کر سکتے۔ ڈاکومنٹس کلیئر ہونے کے بعد بھی وہ مسئلے مسائل بس وہ بناتے ہیں نا کچھ نہ کچھ اپنی جان چھڑانے کے لیے، تاکہ یہ ہماری فی الحال چلے جائے اور ہم آرام سے بیٹھے رہیں۔ اچھا، ہمارے نوٹس میں یہ بات آئی ہے کہ لیبر کالونی جو وہاں پر لیبر نہیں بلکہ ان کی جگہ کوئی اور رہ رہا ہے، تو اسی طرح ہو رہا ہے؟ اسی طرح ہو رہا ہے سر جی، بالکل اسی طرح۔ مالک کی اس میں تو کچھ ہے نہیں، ہم تو 300 400 روپے کر لگاتے، اپنے گھر جاتے، جب گھر سے واپس آ جاتے پھر واپس جاتے ہیں۔ اور یہ تو ان لوگوں کے پاس نہیں ہے، یہ تو ہو سکے کہ تم لوگ ہمارے لیے کرو نا، ہم ادھر رہ سکتے ہیں۔ پھر کون رہ رہا ہے ان گھروں میں؟ یہ تو کوئی بڑے بڑے لوگ ہوگا، یہ تو ہمارے مزدوروں کے لیے نہیں ہوتا ہے، یہ ہے مزدوروں کے لیے بنا ہے، لیکن یہ لوگ مزدوروں کو نہیں دیتا ہے۔ ایک بات یہ بتائے کہ ورکر ویلفیئر بورڈ کے پاس فنڈز آتے آپ لوگوں کے لیے، ڈاوری کے لیے، تعلیم کے لیے، تو کیا ان فنڈز میں سے کچھ مل رہا ہے آپ کو؟ نہیں، کچھ نہیں مل رہا ہے۔ کیا وجہ بتائی جاتی، کیوں نہیں دیا؟ کے پاس چلے جائے، وہ کہتا ہے مہینے بعد آ جاؤ، 2 مہینے بعد آ جاؤ، وہ بات رفع دفع کر دیتا ہے۔ جس طرح آپ نے ان کی بات سنی، کافی مسائل، ایک اور ورکر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے۔ حکومت کو فوری طور پر ایسے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ اس سے مزدور ورکر کی جو ہے وہ فلاح و بہبود ہو سکے؟ حکومت کو چاہیے، جو ابھی دیکھ ہمارا کہانا 31 تاریخ سے بند ہوئے ہیں اور سارے مزدور گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور سیلس کے سول کیا نام ہے وہ انوائرمنٹ والے گھر میں کارخانہ بند کیا ہوا ہے نا، اس کو چاہیے کہ ہمارا کارخانہ کھول لے کے ہم اپنے سب مزدور آئے اپنے ڈیوٹی کا سر انجام دے دیں۔ حکومت کو چاہیے اگر ہم کارخانے میں کام نہیں کریں گے تو ہم کدھر جائیں گے؟ اگر کارخانہ نہیں ہوا تو ہم کیا کریں گے؟ حکومت کو چاہیے کہ کارخانے بند کرتے ہیں اس کو چاہیے کہ ہمیں جو نا وہ اپنا جو نا اپنا کیا نام ہے وہ اپنا دے دے، ہم ادھر کام کرتے ہیں، اپنا جو نا ڈیوٹی کرتے ہیں نا، اگر ہم ادھر کام نہیں کریں گے حکومت کو چاہیے کہ ہمارا کارخانہ کھول دے۔ ہمیں حکومت سے درخواست ہے کہ کارخانے کھول دیں گے، اگر ہم نہیں ہوں گے کارخانے کدھر سے آئیں گے؟ جی بالکل، جس طرح آپ نے مزدوروں کی بات سنی تو مزدور جو ہے وہ یقیناً کافی مشکلات کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے، اور اگر مزدور ورکرز کو کوئی ریلیف نہ ملے تو یہ انڈسٹری جس طرح پہلے بھی میں نے کہا ٹپ ہو کر رہ جائے گی اور ملک کی معیشت کو آخر میں نقصان پہنچے گا۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ورکرز کے حوالے سے جو ان کے مطالبات ہیں اس پر نظر ثانی کرے اور ان کے اسی حوالے سے اقدامات اٹھائے تاکہ ورکرز کو ریلیف مل سکے، تو یہ بہتر طریقے سے کام کریں گے، اور جب یہ بہتر طریقے سے کام کریں گے تو انڈسٹری بڑھے گی، اور جب انڈسٹری بہتری کی طرف جائے گی تو ملک کی معیشت آٹومیٹکلی بہتری کی طرف جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، کامران علی نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا کہ مزدوروں کا کیا موقف تھا۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہوں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی برائے صنعت اور تجارت عبدالکریم خان، ان سے بھی جو ہے وہ بات کریں گے، لیکن یہاں وقت تو ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے آج پاکستان کی آواز۔
वेलकम बैक। कारखानादारों और मजदूरों के बताए गए मसाइल और मुश्किलात पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन ख़ुसूसी बराए सनअत और तिजारत अब्दुल करीम खान। बहुत शुक्रिया अब्दुल करीम साहब आज उसको वक्त देने के लिए। इस सवाल में आपसे ये करना चाहूंगी कि करीम साहब ये बताइएगा कि हमारी सनतें पहले ही ज़बोहाली का शिकार थीं, जबकि कोरोना से सनतकार मजीद मुश्किल का शिकार हो गए थे, और इनकी बहाली के लिए हुकूमत की तरफ से क्या खुसूसी इक़दाम किए गए हैं? शुक्रिया, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अच्छे पॉइंट को हाईलाइट किया। जब से कोरोना की वबा का सिलसिला चला है उससे हमारे इंडस्ट्रीज काफ़ी इफेक्ट हुए हैं, क्योंकि हमारा ज़्यादा सेक्टर SME सेक्टर है खैबर पख्तूनख्वा में। तो मौजूदा बजट में चीफ मिनिस्टर ने सेंस किया, हमारी पूरी इंडस्ट्रीज टीम ने ये सेंस किया और हमने तजावीज़ दी। इसमें तैमूर खान का भी शुक्रगुजार हूँ और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा स्पेशली कि खैबर पख्तूनख्वा की तारीख का पहला पैकेज जो कि इस बजट में आया है, इसमें कोरोना अफेक्टेड बिजनेसेस मीन इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स बोथ के लिए, यानी कॉमर्स के लिए एक दुकानदार भाई के लिए 10 लाख रुपए सिंगल गारंटी पे आपको खैबर बैंक देगा। तो 10 अरब रुपए हमने कोरोना अफेक्टेड बिजनेस के लिए बिला सूद रखे कि आप आएँ और खैबर बैंक से रुजू करें और वहाँ से आप अपनी फाइनेंसिंग जिस तरह आप अपने आप को शो करेंगे उस हिसाब से आप अपना फाइनेंसिंग कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी अचीवमेंट ये है। इसके साथ साथ जो इंडस्ट्री की वर्किंग कैपिटल में मसला है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ प्लांट में मसला है, कोई नई इंडस्ट्री सेटअप करना चाहते हैं, उसके लिए हुकूमत ने 10 बिलियन रुपए इंडस्ट्रियल पॉलिसी खैबर पख्तूनख्वा में रखे हैं, जिसके ज़रिए आप अप्लाई कर सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के वेबसाइट पे पूरा डिटेल अवेलेबल है, आप जा सकते हैं वहाँ भी। और खैबर पख्तूनख्वा इकनॉमिक जोन डेवलपमेंट काउंटी आपके लिए रेडी है, उनसे आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड के अलावा SIDB स्मॉल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बोर्ड, वो आपको गाइड कर सकते हैं कि आप खैबर बैंक जाके वहाँ से इंडस्ट्रियल पॉलिसी के थ्रू नया यूनिट, मॉडर्नाइजेशन ऑफ प्लांट एंड मशीनरी, इसके साथ वर्किंग कैपिटल के लिए आपको बिला सूद 10 अरब रुपए जो कि स्टेट बैंक ने SME सेक्टर को 6% पे फाइनेंसिंग की है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जनाब वज़ीर आला महमूद खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के विजन के मुताबिक और हमारी रिक्वेस्ट पे ये 6% खैबर पख्तूनख्वा के किटी से डाल के इसको इंटरेस्ट फ्री कर दिया और 4 अरब रुपए हमारे स्टार्टअप्स जो हमारे फ्यूचर है, हमारे बच्चे, हमारे यूथ, इनके लिए डायरेक्टरेट ऑफ यूथ अफेयर के जरिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन वेबसाइट है डायरेक्टरेट ऑफ यूथ अफेयर खैबर पख्तूनख्वा, आप जाके अपना बिजनेस प्लान पेश करें और वो फॉर्म अटेम्प्ट करें और 4 अरब रुपए आपके लिए पड़े हैं, 20 लाख रुपए तक आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है अब्दुल करीम साहब, ये बताइएगा कि तहरीक इंसाफ के 8 साल दौरा हुकूमत में कोई नया सरमायाकार या कोई नई सरमायाकारी हुई है? थैंक यू। जब से पाकिस्तान बना है 2013 तक जो इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद था, इन सनतकारों की हुकूमत गुजरी है। यहाँ पे सनती ज़राए से लोग असेंबली में गए हैं, सेनेट में गए हैं खैबर पख्तूनख्वा से, लेकिन ये सिर्फ एज और क्रेडिट PTI गवर्नमेंट को जा रहा है कि उसके जितने यानी 71 साल की परफॉर्मेंस यहाँ की एक तरफ और PTI के दौर की दूसरी तरफ रखते तो आपके PTI ने जो इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ख्वाह वो लार्ज इंडस्ट्री है ख्वाह SME है, ऑलमोस्ट डबल हम लार्ज इंडस्ट्री में गए हैं और ट्रिपल हम इंशाल्लाह स्मॉल इंडस्ट्रीज SME सेक्टर में जा रहे हैं। और जहाँ तक सनतकारी की बात है, इस वक्त हमारे पास अभी पिछले दिन सरीना में इनका फंक्शन हुआ है, साइनिंग ऑफ सेरेमनी हुई है, जिसमें इटालियन मैन्युफैक्चरर आए थे। वो ग्रुप है जो सीमेंस, फिलिप्स, ये 8-10 बड़े नाम जो हैं, इन्होंने सप्लाई किया है $50 मिलियन की वो मशीनरी स्टील के लिए। इसके साथ $150 मिलियन की रशिया कई में फर्स्ट यूनिट जो चाइनीज का जो इंशाल्लाह जनवरी-फरवरी में प्रोडक्शन में आएगा वो है। तो इसके साथ कोक जो टर्किश इन्वेस्टमेंट है वो है। अभी इंशाल्लाह हम आपको जल्द ही एक खुशी की खबर सुनाएंगे इंशाल्लाह। 150 से 200 एकड़ पे हमारा एक यूनिट नेगोशिएशन तकरीबन फाइनल है। जिस वक्त भी फाइनल हो जाए हम फिर इसको प्रेस के जरिए आपको मुतला करेंगे।
ٹھیک ہے عبد الکریم صاحب، صنعتکاروں نے احتجاج کی کال دی ہے اور کہتے ہیں کہ آپ سمیت کوئی وزیر ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیں جی، میں بالکل ایگری ہوں. جو صنعتکاروں نے کیا اچھا کیا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ہم نے خود بھی دھرنے کیے. غلط چیز کو بالکل پروٹیسٹ کرنا چاہیے. جو انوائرمنٹ کا ایشو تھا صحیح انہوں نے امپلیٹ کیا ہے. اسی دن سے جب یہ واقعہ ہوئے میں لگا ہوں، چیف منسٹر صاحب کو انفارم کیا ہے، ان رائٹنگ دی ہے. خود میں نے سیکرٹری انوائرمنٹ سے، منسٹر انوائرمنٹ سے بات کی اور الحمدللہ پرائم منسٹر کے ڈائریکشن آئے ہیں کہ آپ اس کو ایز دے. تو چیف سیکرٹری کی سربراہی میں جلد ہی یہ اناؤنس ہو جائے گا کہ انوائرمنٹ ایشو جو ہے نا وہ کس کس حساب سے اور کتنے ٹائم میں. تو جو اس دن کی بات ہے تو اس سے میں ان کی دادرسی کے لیے اس کی معذرت خواہ ہوں، لیکن ایسی چیزیں گورنمنٹ نہیں کرتی. ایک شخص کی ایکٹ ہوتا ہے جس سے گورنمنٹ بدنام ہوتی ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ بھی تیار ہے. میرا جو انڈسٹریلسٹ دوست ہے وہ میرا ذاتی دوست ہے، ممتاز خان، جس کے یہاں یہ وہ میں اس کو اسپیشلی گورنمنٹ کی طرف سے ایکسکیوز کرتا ہوں. اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے اور آئندہ کوشش کریں کہ ایسی نوبت نہ آئے. ٹھیک ہے عبد الکریم صاحب، یہ بتائے گا کہ ورکرز کے لیے فلیٹس بنائے گئے ہیں، لیکن ایک مزدور کی جو تنخواہ ہے وہ 21,000 روپے ہے، جبکہ ان فلیٹس کی ماہانہ قسط 40,000 ہے. تو پھر مزدور کیسے یہ فلیٹس لے سکتے ہیں؟ میرے بھائی بات یہ ہے نا کہ مزدور فلیٹوں میں نہیں رہتے ہیں. گورنمنٹ نے مائکرو فائنینسنگ اسکیم ابھی اناؤنس کی ہے، اخوت کے ذریعے وہ آ رہی ہے، جو کہ 5 لاکھ روپے تک آپ کو ایک شناختی کارڈ پہ لون دے گی. دوسری یہ ہے کہ 3 مرلے کی ایک اسکیم بھی آ رہی ہے جو گورنمنٹ دے رہی ہے، تاکہ ہماری جو لیبر کلاس ہے وہ سے فیسیلیٹیٹ ہو. 10 سال میں فرض کرے 30,000 روپے یا 25 لاکھ یا 30 لاکھ یا 20 لاکھ کا گھر ہو اور آپ کو 10 سال کی وہ چھوٹ دی جائے، 10 سال میں آپ پے کریں، انشاءاللہ وہ ہو جائے گا. اس کو کور کیا گورنمنٹ نے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی برائے صحت اور صنعت و تجارت عبد الکریم خان ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے ہمیں تمام تر بتایا کہ کن مشکلات کا وہ لوگ بھی شکار ہیں. اور آج کے پروگرام میں فی الوقت اتنا ہی. انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.